2.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना है कि बिजली ऐसा मसला नहीं जिस पर पहिया जाम हड़ताल की जाए और हमें इस तबके से बहुत हमदर्दी है जिस पर बिजली बिलों का बहुत बोझ है। निगरां वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि रात को दुकानें जल्द बंद करने से मुतालिक फैसला सूबों को एतमाद में लेकर करेंगे और फैसले का निफाज जल्द नजर आएगा। बिजली मामले पर जल्दी फैसला नहीं करना चाहते, हम ऐसा फैसला नहीं करना चाहते जो बाद में वापस लेना पड़े। उन्होंने कहा कि टीम इस मसले के शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म हल तजवीज़ करेगी। ये नहीं कहा था कि बिजली ऐसा मसला नहीं जिस पर पहिया जाम हड़ताल की जाए, हमें उस तबके से बहुत हमदर्दी है जिस पर बिजली बिलों का बहुत बोझ है। वाज़ेह रहे कि निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक ने टैक्सों के नाहमवार निज़ाम को बिजली के ज़ायद बिलों की वजह करार दिया है। निगरां वज़ीर आज़म का कहना था कि इस वक्त काम तिफिल तसल्लियाँ देना नहीं, बिजली बिलों में इजाफे के जिम्मेदारान का तयन तो होगा सो होगा, लेकिन सवाल यह है कि आज इन बिजली बिलों के मसले का हल क्या है। बिजली के जायद बिलों में टैक्सों का नाहमवार निज़ाम भी इस मसले की निशानदही करता है और किसी ने टैक्स के इस नाहमवार निज़ाम की तवज्जो ही नहीं दी। साइफर केस में गिरफ्तार चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत 4 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत पर समाअत स्पेशल सीक्रेट कोर्ट के जज अबू अल हसना जुल्करनैन ने इन कैमरा की। जराये के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई के वकील बाबर ऐवान और सलमान सफदर ने दरख्वास्त जमानत पर दलाइल दिए और सलमान सफदर का कहना था चेयरमैन पीटीआई के वकला के लिए अटक जेल में रुकावट पैदा न की जाए। अटक जेल जब भी गए तो वकला को 1.5 किलोमीटर पैदल चलना पड़ा। अटक जेल में ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त दायर है। दौरान समाअत शाह महमूद कुरैशी के वकील अली बुखारी भी अदालत में पेश हुए और कहा कि अपने मौक्कल की दरख्वास्त जमानत पर दलाइल आज ही देना चाहूंगा। जराये का बताना है कि चेयरमैन पीटीआई के वकला की जानिब से दरख्वास्त जमानत पर दलाइल सुनने की इस्तदा की गई, जबकि स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA की जानिब से आज चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत पर दलाइल सुनने की मुखालफत की गई। जराये के मुताबिक स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA ने पीटीआई की लीगल टीम की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्तों पर एतराज उठाते हुए कहा कि दरख्वास्त जमानत पर समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। जराये का बताना है दौरान समाअत FIA प्रोसिक्यूटर का कहना था चेयरमैन पीटीआई ने इस अदालत से मुतालिक हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर कर रखी हैं, जबकि चेयरमैन पीटीआई के वकील इंतजार पंजोथा का कहना था हम हाई कोर्ट से दरख्वास्तें वापस ले लेते हैं। दरख्वास्त जमानत के मामले पर हाई कोर्ट ने स्टे नहीं दिया। FIA प्रोसिक्यूटर का कहना था केस की समाअत मुलतवी हो चुकी है, अब कुछ नहीं हो सकता। जराये के मुताबिक फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद स्पेशल सीक्रेट कोर्ट के जज ने चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत पर समाअत 4 सितंबर तक मुलतवी कर दी। याद रहे कि इमरान खान को 5 अगस्त को तोशाखाना केस में 3 साल की सजा के बाद गिरफ्तार करके अटक जेल मुंतकिल कर दिया गया था और दौरान हिरासत ही FIA ने भी उन्हें साइफर गुमशुदगी केस में गिरफ्तार कर लिया था। चंद रोज कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की तोशाखाना केस में सजा मुअत्तल कर दी थी, ताहम साइफर केस में गिरफ्तारी की वजह से उनकी रिहाई मुमकिन न हो सकी थी। CTD ने पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 5 मुबैना दहशतगर्द खवातीन को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान CTD के मुताबिक कार्रवाई के दौरान लाहौर से 3 और शेखोपुरा से 2 खवातीन को गिरफ्तार किया।
ترجمان کا کہنا ہے کہ گرفتار خواتین کا تعلق کالعدم داعش سے ہے، جن سے حفاظتی فیوز، ممنوعہ کتابیں، موبائل فون، اسلحہ اور نقدی برآمد ہوئی۔ خواتین کی شناخت فاخرہ، سعدیہ، ایمن، جویریہ اور فائزہ کے نام سے ہوئی۔ ان کے خلاف مقدمات درج کر کے تفتیش کی جا رہی ہے۔ حکام کے مطابق رواں ہفتے 308 کامبنگ آپریشنز کے دوران 76 مشتبہ افراد گرفتار کیے گئے۔ کامبنگ آپریشنز میں 15,225 افراد سے پوچھ گچھ کی گئی۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید نے کہا کہ پہلی مرتبہ کوئی سیاسی پارٹی یا کوئی سیاسی لیڈر لوگوں کو سڑکوں پر نہیں لا رہا، بلکہ بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں، بے روزگاری اور مہنگائی لوگوں کو سڑکوں پر لا رہی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ایک بیان میں سابق وزیر داخلہ اور سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید نے کہا، ڈالر کی ٹرپل سینچری کے بعد پیٹرول اور ڈیزل کی بھی ٹرپل سینچری ہو گئی ہے۔ جب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 331 روپے کا ہوگا تو بجلی کا بل، کھانے کا تیل اور گاڑی کا تیل مہنگا ہوگا۔ جتنی روپے کی قدر گرے گی اتنی مہنگائی بڑھے گی۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ سیاسی نہیں رہا، اقتصادی اور معاشی ہو گیا ہے۔ عوام کا نام ریاست ہے اور عوام ہی مہنگائی سے پگھل گئی ہے۔ الیکشن کب ہوتے ہیں یہ کسی کو معلوم نہیں، لیکن مہنگائی جس طرح بڑھ رہی ہے، گھر گھر میں اس کی پکار ہے اور گھروں میں مہنگائی کے ہاتھوں صفے ماتم بچھی ہوئی ہے، کوئی روکنے والا نہیں۔ ڈالر کی ٹرپل سینچری کے بعد پیٹرول اور ڈیزل کی بھی ٹرپل سینچری ہو گئی۔ جب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 331 کا ہوگا تو بجلی کا بل، کھانے کا تیل، گاڑی کا تیل تو مہنگا ہوگا۔ یہ مسئلہ سیاسی نہیں رہا، اقتصادی اور معاشی ہو گیا ہے۔ شیخ رشید نے کہا کہ نگراں وزیر خزانہ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ انہیں معلوم نہیں تھا کہ حالات اتنے خراب ہیں۔ نہ بیوروکریسی کام کر رہی ہے، نہ IMF بات مان رہی ہے۔ ملکی حالات پر بات کرتے ہوئے شیخ رشید نے مزید کہا، نہ کارخانہ نہ دکان چل رہی ہے، صرف ڈالر پر سٹہ بازی چل رہی ہے، نہ سرمایہ کاری نہ ترسیلات، کارخانہ داری نہ دکانداری ہے۔ یہ خدا کو معلوم ہے اس مہنگائی اور بے روزگاری کا حل کس کے پاس ہے۔ کسی کا فیصلہ کوئی نہیں مان رہا، آئین اور قانون مذاق بن کر رہ گیا ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ نے گزشتہ حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا، معاشی اور سیاسی چور لندن چلے گئے، عوام کو مسائل کے سمندر میں غرق کر گئے۔ MP03 اور MP16 کی ملک میں لوٹ سیل لگی ہوئی ہے اور عدالتوں کے فیصلوں کو کوئی نہیں مان رہا۔ مہنگائی اور بجلی کے زائد بلوں کے خلاف آج ملک بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے، جبکہ اس ہڑتال کی کال جماعت اسلامی اور تاجر تنظیموں کی طرف سے دی گئی۔ کراچی، لاہور اور پشاور سمیت ملک کے مختلف چھوٹے بڑے شہروں میں دکانیں اور کاروباری مراکز بند ہیں۔ سڑکوں پر ٹرانسپورٹ اور بسیں بھی معمول سے کم ہیں۔ وکلاء نے بھی ہڑتال کی حمایت کا اعلان کیا ہے، جس کی وجہ سے وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے۔ کراچی تاجر ایکشن کمیٹی نے نگراں حکومت کو زائد بجلی کے بلوں میں کمی اور اضافہ شدہ پیٹرولیم لیوی واپس لینے کے لیے 72 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دے دیا ہے۔ یہ الٹیمیٹم کراچی تاجر ایکشن کمیٹی کے کنوینر محمد رضوان نے جمعے کی شام پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے دیا۔ کراچی کے تاجروں کی جانب سے بجلی کے اضافی بلوں، مہنگائی کے خلاف جمعے کو بھی شٹر ڈاؤن ہڑتال کے باعث شہر کی تھوک اور بڑی مارکیٹیں بند رہیں، تاہم محلوں کی سطح پر چھوٹی دکانیں کھلی رہیں۔ دریں اثنا پنجاب بار کونسل کی بھی مہنگائی کے خلاف آج ماتحت عدالتوں میں ہڑتال ہے۔ مقامی وکیل نازیہ نواز کے گھر پر فائرنگ میں ملوث ملزمان کو گرفتار کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا۔